एक साल पहले मेरी ज़िंदगी मुकम्मल तौर पर बिखर गई थी। मेहनत करते करते मेरा जिस्म टूट चुका था। मेरे वालिद की अचानक वफ़ात हो गई थी और मेरे रिश्तों में कड़वाहट भर गई थी। मैं भला कैसे जानती कि इसी गहरी मायूसी में से मुझे उम्मीद की एक किरण नज़र आएगी। मुझे एक अजीम राज की झलक मिली थी। उस राज को जानने के लिए मैंने उसे तारीख़ के सफ़हात में तलाश करना शुरू किया। दुवान चाहत को दबाया गया था। मुझे यकीन नहीं हुआ कि वो सब लोग जो उसे जानते थे वो तारीख़ के अजीम तरीन लोग थे। तो फिर कोई उसे क्यों नहीं जानता? मैं सिर्फ यही चाहती थी कि उस राज को दुनिया के साथ बांटूं। मैंने उन लोगों की तलाश शुरू कर दी जो आज जिंदा हैं और उस राज को जानते हैं। एक एक करके वो सामने आने लगे। मैं आपको बताऊं, ये राज आपको सब कुछ देता है, खुशी, सेहत और दौलत। आप जो भी चाहें वो हासिल कर सकते हैं, जो भी बनना चाहें बन सकते हैं। हम जो कुछ भी चाहें उसे पा सकते हैं, चाहे वो कितना ही बड़ा क्यों ना हो। आप किस तरह के घर में रहना चाहते हैं? क्या आप करोड़पति बनना चाहते हैं? किस तरह का कारोबार करना चाहते हैं? क्या आप कामयाब होना चाहते हैं? आपकी असल ख्वाहिश क्या है? मैंने लोगों की जिंदगियों में बहुत से मौजज़े होते देखे हैं। माली मौजज़े, बीमारी से सेहतयाब होने के मौजज़े, ज़हनी इलाज, यहाँ तक कि रिश्तों में बेहतरी। ये सब कुछ मुमकिन हुआ क्योंकि हमने उस राज को अमली तौर पर अपनाना सीख लिया। ये ज़िंदगी का एक अजीम राज है। ये राज ही हर उस चीज़ का जिम्मेदार है जो हो चुकी है, जो है और जो होने वाली है। आप शायद बैठे सोच रहे होंगे कि ये राज क्या है। मैं आपको बताता हूं। मैंने उसे यूं समझा है कि हम सब के साथ एक लामहदूद ताकत मौजूद है। हम सब पर बिल्कुल एक जैसे उसूल लागू होते हैं। दुनिया के कुदरती उसूल इतने दुरुस्त हैं कि हमें खलाई जहाज बनाने में कोई मुश्किल पेश नहीं आती। हम इंसानों को चांद पर भेज सकते हैं और उतरने का वक्त सेकंड के एक हिस्से की दुरुस्तगी से तय कर सकते हैं। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप एक भारतीय हैं या आप ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, स्टॉकहोम, लंदन, टोरंटो, मॉन्ट्रियल या न्यूयॉर्क में हैं। हम सब एक ताकत के साथ जी रहे हैं, एक उसूल, और वो है कशिश। कशिश का उसूल ही वो राज है। वो तमाम चीजें जो आपकी जिंदगी में आ रही हैं, आप उन्हें खुद अपनी तरफ खींच रहे हैं, और वो उन तस्वीर के मुताबिक आती हैं जो आपने अपने जहन और सोच में महफूज कर रखी हैं। आपके जहन में जो कुछ भी चल रहा है, आप उसे अपनी तरफ मुतवज्जे कर रहे हैं। दानिश्वर उसे हमेशा से जानते आए हैं। मिसाल के तौर पर कदीम बाबिल के लोग भी उसे हमेशा से जानते थे। आप खुद सोचें कि ऐसा क्यों होता है कि तमाम कमाई का 96% हिस्सा आबादी के 1% लोग कमा रहे हैं, और उसे आप इत्तफाक हरगिज मत समझिए। इसके पीछे एक मकसद है। उन्होंने किसी चीज को समझा, इस राज को समझा, और इसी राज से आप सबको वाकिफ करवाया जा रहा है। मेरे लिए कशिश के उसूल को समझने का आसान तरीका यह है कि अगर मैं अपने आप को एक मकनातीस मान लूं, तो मैं जानता हूं कि मकनातीस मेरी तरफ चीजों को खींचेगा। कशिश का उसूल है कि हम जिन्स चीजें एक दूसरे को अपनी तरफ मुतवज्जे करती हैं, मगर यहां हम बात ख्यालात की कर रहे हैं। इंसान होने के नाते हमें जिस चीज की ख्वाहिश हो, हमें मुसलसल उसके बारे में सोचते रहना चाहिए। यह बात बिल्कुल वाज़ेह होनी चाहिए कि हमें क्या चाहिए, ताकि हम दुनिया के सबसे बड़े उसूल को आजमाना शुरू करें, और वो है आप जो सोचते हैं वही बन जाते हैं, क्योंकि जब आप सोचते हैं तो उसे अपनी तरफ खींचते हैं। अगर आप उसे अपने जहन में देख सकते हैं तो वो आपकी मुट्ठी में होगा। और इस उसूल का खुलासा 3 आसान अल्फाज में है: ख्यालात पैदा करें। जिंदगी में ज्यादातर लोग ये नहीं जानते कि ख्यालात की भी एक फ्रीक्वेंसी होती है। हर ख्याल की एक फ्रीक्वेंसी होती है और हम उसे नाप सकते हैं। अगर आप किसी ख्याल को बार बार सोचते हैं तो आप अपने जहन में उसकी तस्वीर बना रहे होते हैं। जैसे गाड़ी खरीदनी है, पैसों की जरूरत है, कंपनी कायम करनी है या अपने जीवन साथी को पाना है। जब आप उसकी वाज़ेह तस्वीर बना लेते हैं तो आप मुसलसल वो फ्रीक्वेंसी बाहर भेज रहे होते हैं। आपके जहन में आने वाले ख्यालात एक मकनातीस की तरह
हम ख्याल चीज़ों को आपकी तरफ खींचते हैं। अपने आप को खुशियों में जीते हुए देखें और आप उसे अपनी तरफ मुतवज्जे करेंगे। ये हमेशा काम करता है और हर वक्त काम करता रहता है। मसला यह है कि ज़्यादातर लोग उन चीज़ों के बारे में सोचते हैं जो वो नहीं चाहते और फिर हैरान होते हैं कि उनके साथ बार बार ऐसा क्यों हो रहा है। कशिश का उसूल इस बात की परवाह नहीं करता कि आप जो सोच रहे हैं वो अच्छा है या बुरा, या आप उसे चाहते हैं या नहीं। ये सिर्फ आपके ख्यालात का जवाब देता है। अगर आप बैठकर अपने कर्ज के बोझ को देख रहे हैं और बुरा महसूस कर रहे हैं, तो आप यही इशारा बैरूनी दुनिया को दे रहे हैं कि यह कर्ज मुझे खत्म कर देगा। आप इस बात को कबूल कर रहे हैं, अपने वजूद के हर हिस्से से उसे महसूस कर रहे हैं, तो आपके साथ वही मजीद होने लगेगा। कशिश का उसूल बहुत वफादार है। जब आप किसी चीज को चाहते हैं और पूरी नीयत के साथ उस पर तवज्जो मरकूज करते हैं, तो कशिश का उसूल आपको वो जरूर देता है। हमेशा जब आप उन चीजों के बारे में सोचते हैं जो आप नहीं चाहते, जैसे मैं लेट नहीं होना चाहता, मैं लेट नहीं होना चाहता, तो दरअसल आप उसे हकीकत में ला रहे होते हैं। कशिश का उसूल ये नहीं सुनता कि आप उसे नहीं चाहते, इसलिए वो बार बार आपके सामने आता रहता है। कशिश के उसूल का झुकाव आपके चाहने या ना चाहने पर नहीं होता, ये उन चीजों को हकीकत में बदलता है जिनके बारे में आप सोचते हैं। कशिश का उसूल हमेशा काम करता है, चाहे आप उस पर यकीन करें, समझें या ना समझें। आप जितना सोचेंगे ये उतना ही काम करेगा। जब तक आपके जहन में ख्याल मौजूद है, कशिश का उसूल भी काम कर रहा है। चाहे आप माजी के बारे में सोचें, हाल के बारे में या मुस्तकबिल के बारे में, ये उसूल हमेशा फाल रहता है। आप न उसे रोक सकते हैं और न ही उस पर वक्फा लगा सकते हैं। बिल्कुल आपके ख्यालात की तरह ये भी मुसलसल चलता रहता है। तख्लीक हमेशा जारी रहती है। जब भी कोई इंसान कुछ सोचता है या कई दिनों तक एक ही बात के बारे में सोचता रहता है, तो वो तख्लीक के अमल में होता है और उन ख्यालात से कुछ न कुछ जरूर पैदा होता है। कशिश के उसूल के मुताबिक आपको वही मिलता है जिसके बारे में आप सोचते हैं। अगर आप शिकायत करते रहते हैं कि हालात कितने खराब है, तो आप मजीद खराब हालात पैदा कर रहे हैं। एक मेरा शागिर्द था, उसका नाम रॉबर्ट था। वो मेरा एक ऑनलाइन कोर्स कर रहा था। वो मुझे ईमेल्स लिखता था जिनमें अपनी जिंदगी की तमाम मुश्किलात बयान करता था। दफ्तर में लोग उसका मजाक उड़ाते थे और वो हमेशा दबाव में रहता था क्योंकि सब उसके साथ बदसलूकी करते थे। जब वो सड़क पर चलता तो ऐसे लोग उसे घेर लेते और उसके साथ बहुत बुरा सलूक करते थे। वो एक स्टैंड अप कॉमेडियन बनना चाहता था, लेकिन जब उसने अपना शो किया तो लोगों ने उसे हरासा किया। इस तरह उसकी पूरी जिंदगी मुश्किलात से भरी हुई थी और ये सब एक ही ख्याल की वजह से था कि उसे उसकी शनाख्त की वजह से निशाना बनाया जाता है। मैंने उसे ये सिखाना शुरू किया कि वो अपना ध्यान इन सब बातों से हटा ले। मैंने उसे उसका लिखा हुआ ईमेल दिया और कहा, उसे दोबारा पढ़ो, इन तमाम बातों को देखो जो तुम नहीं चाहते और मुझे बता रहे हो। मैं जानता हूं कि तुम इस बारे में कितने जज्बाती हो। जब आप किसी बात के बारे में शदीद जज्बे के साथ सोचते हैं तो वो इतनी ही तेजी से हकीकत बन जाती है। उसके बाद उसने जिस चीज की ख्वाहिश थी उस पर तवज्जो देना संजीदगी से शुरू कर दिया। तकरीबन 6 से 8 हफ्तों के अंदर जो हुआ वो एक मौजज़ा था। उसने बताया कि वो तमाम लोग जो उसे तंग करते थे या तो किसी दूसरे डिपार्टमेंट में मुंतकिल हो गए या उसे उसके हाल पर छोड़ दिया। अब उसे अपनी नौकरी पसंद आने लगी। उसने महसूस किया कि जब वो सड़क पर चलता तो कोई उसे तंग करने की कोशिश नहीं करता, जैसे वो लोग गायब हो गए हों। जब वो अपना स्टैंड अप कॉमेडी शो करता तो लोग तालियां बजाकर उसकी हौसला अफजाई करते। उसकी पूरी जिंदगी बदल गई क्योंकि उसने अपनी सोच बदल ली। वो क्या नहीं चाहता, किससे डरता है, किस चीज से बचना चाहता है, इन सब से हटकर उसने ये सोचना शुरू किया कि वो क्या चाहता है। लिहाजा हमें अपनी सोच और अपने नुक्ताए नजर में बहुत मज़बत होना चाहिए। तभी हम मज़बत लोगों और मज़बत हालात को अपनी तरफ मुतवज्जे कर सकते हैं। लेकिन जब हम मनफी होते हैं या बहुत ज़्यादा गुस्से में होते हैं तो हम मनफी लोगों और मनफी हालात को अपनी तरफ खींचते हैं।
آپ وہی طاقتور خیالات اپنی طرف متوجہ کرتے ہیں جو آپ نے اپنے ذہن میں رکھے ہوتے ہیں، چاہے وہ شعوری ہوں یا لاشعوری، وہ ضرور ظاہر ہوں گے۔ اگر آپ غور کریں تو روزمرہ زندگی میں جب بات اس راز، دماغ کی طاقت اور ارادے کی قوت کی ہو تو یہ ہمارے چاروں طرف موجود ہے۔ ہمیں صرف اپنی آنکھیں کھولنی ہیں اور اسے دیکھنا ہے۔ آپ کشش کے اصول کو ہر جگہ دیکھ سکتے ہیں۔ آپ ہر چیز کو اپنی طرف متوجہ کرتے ہیں، لوگ، نوکری، حالات، صحت، دولت، قرض، خوشی، وہ گاڑی جسے آپ چلاتے ہیں، وہ معاشرہ جس میں آپ رہتے ہیں، یہ سب آپ نے مقناطیس کی طرح اپنی طرف کھینچا ہے۔ آپ کی زندگی دراصل آپ کے ذہن میں چلنے والے خیالات کی ایک ٹھوس شکل ہے۔ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ یہ صرف کوئی خوشگوار خیال یا خیالی بات ہے یا کوئی ذہنی خلل ہے، میں یہ ایک گہری بنیادی سمجھ کے تحت کہہ رہا ہوں۔ حتیٰ کہ کوانٹم فزکس بھی اسی حقیقت کی طرف اشارہ کرتی ہے کہ آپ کے پاس اس وقت تک کوئی دنیا نہیں ہو سکتی جب تک ذہن اس میں شامل نہ ہو، کیونکہ ذہن ہی چیزوں کو شکل دیتا ہے۔ اگر آپ اسے نہیں سمجھتے تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ اسے رد کر دیں۔ ہو سکتا ہے آپ بجلی کو نہ سمجھتے ہوں، ضروری نہیں کہ ہر کوئی جانتا ہو کہ بجلی کیا ہے، پھر بھی ہم اس سے فائدہ اٹھاتے ہیں۔ آپ کو یہ جاننے کی ضرورت نہیں کہ یہ کیسے کام کرتی ہے، لیکن آپ اس سے کھانا بھی پکا سکتے ہیں اور کسی کو نقصان بھی پہنچا سکتے ہیں۔ اکثر جب لوگ اس عظیم راز کو سمجھنا شروع کرتے ہیں تو وہ اپنے منفی خیالات سے گھبرا جاتے ہیں، لیکن انہیں دو باتیں جاننا ضروری ہیں۔ پہلی یہ کہ سائنسی طور پر یہ ثابت ہو چکا ہے کہ ایک مثبت خیال کسی بھی منفی خیال سے سینکڑوں گنا زیادہ طاقتور ہوتا ہے، تو فکر کی ایک بڑی وجہ ختم ہو جاتی ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ خوش قسمتی سے اس میں وقت لگتا ہے۔ آپ کے تمام خیالات فوراً حقیقت نہیں بنتے۔ اگر ایسا ہوتا تو مشکلات پیدا ہو جاتیں۔ اس وقفے کا فائدہ یہ ہے کہ آپ سوچ سمجھ کر فیصلہ کر سکتے ہیں کہ آپ کیا چاہتے ہیں۔ لہٰذا آپ کو اپنے خیالات کے بارے میں باخبر رہنا چاہیے، انہیں احتیاط سے منتخب کرنا چاہیے اور اس عمل سے لطف اٹھانا چاہیے، کیونکہ آپ خود اپنی زندگی کی بہترین تخلیق ہیں۔ آپ ہی اپنی زندگی کے مجسمہ ساز ہیں، اور جس مجسمے کو آپ تراش رہے ہیں وہ آپ خود ہیں، اور یہ سب آپ کے خیالات سے ہوتا ہے۔ ماضی کے رہنماؤں نے اس راز کو بانٹنے کے بجائے اپنے پاس ہی رکھا۔ انہوں نے اس راز کو لوگوں سے دور رکھا۔ لوگ اپنے کام پر جاتے، اپنا کام، لوگ کام کرتے اور گھر لوٹ آتے تھے۔ ان کے پاس کچھ سوچنے سمجھنے کا وقت نہیں ہوتا تھا، کیونکہ انہیں اس راز کے بارے میں علم نہیں تھا۔ ہم ایک ایسی دنیا میں رہتے ہیں جہاں کئی اصول کام کرتے ہیں، جیسے کشش ثقل کا اصول۔ اگر آپ کسی عمارت سے گریں تو آپ اچھے انسان ہوں یا برے، آپ نیچے ہی گریں گے۔ اسی طرح جو کچھ اس وقت آپ کی زندگی میں ہو رہا ہے، حتیٰ کہ وہ چیزیں بھی جن کی آپ شکایت کرتے ہیں، وہ بھی آپ ہی نے اپنی طرف متوجہ کی ہیں۔ میں جانتا ہوں کہ یہ بات سن کر آپ کو ناگوار گزرے گی۔ آپ فوراً کہیں گے، میں نے حادثہ اپنی طرف نہیں کھینچا، میں نے فلاں کلائنٹ کو نہیں بلایا، میں نے قرض کو نہیں بلایا، لیکن میں سیدھی بات کہوں گا، ہاں، آپ نے ہی اسے متوجہ کیا ہے۔ یہ کڑوا سچ ماننا سب سے مشکل ہوتا ہے، مگر ایک بار آپ اسے قبول کر لیں تو یہ آپ کی زندگی بدل سکتا ہے، کیونکہ یہی اس عظیم راز کا بنیادی حصہ ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ کیا ہمیں ہر وقت اپنے خیالات پر نظر رکھنی ہوگی؟ شروع میں یہ مشکل لگتا ہے، اور حقیقت یہ ہے کہ ہر خیال پر نظر رکھنا تقریباً ناممکن ہے۔ ماہرین کے مطابق انسان کے ذہن میں ایک دن میں ہزاروں خیالات آتے ہیں۔ خوش قسمتی سے ایک آسان راستہ موجود ہے، اور وہ ہے ہمارے احساسات۔ ہمارے احساسات ہمیں بتاتے ہیں کہ ہم کیا سوچ رہے ہیں۔ آپ کے خیالات ہی احساسات پیدا کرتے ہیں، اس لیے احساسات ہمارے لیے ایک بہترین اشارہ ہیں کہ ہم کیا اپنی طرف متوجہ کر رہے ہیں۔ ذرا اپنے احساسات پر غور کریں، آپ فرق پہچان سکتے ہیں۔ کچھ احساسات آپ کو اچھا محسوس کرواتے ہیں، جیسے خوشی، امید، محبت، شکر گزاری، جبکہ کچھ احساسات آپ کو کمزور کرتے ہیں، جیسے مایوسی، شرمندگی، غصہ، ناراضی۔ یہ منفی احساسات دراصل منفی سگنلز ہیں، جبکہ مثبت احساسات مثبت توانائی پیدا کرتے ہیں۔ اگر آپ روزانہ اچھے احساسات کے ساتھ جیتے ہیں تو آپ مزید اچھی چیزوں کو اپنی طرف کھینچتے ہیں۔ یہ اصول بہت سادہ ہے۔ سوال یہ ہے، اس وقت آپ کیا اپنی طرف متوجہ کر رہے ہیں؟
اگر آپ کو اچھا محسوس ہو رہا ہے تو اسے جاری رکھیں، آپ صحیح سمت میں ہیں۔ ہمارے احساسات ہمیں بتاتے ہیں کہ ہم صحیح راستے پر ہیں یا نہیں۔ اچھے احساسات ایک روشن مستقبل بناتے ہیں، جبکہ برے احساسات ایسا مستقبل بناتے ہیں جو آپ کی خواہشات سے مختلف ہوتا ہے۔ ہم جو بھی کر رہے ہوں، کشش کا اصول ہر لمحہ کام کر رہا ہوتا ہے۔ ہماری سوچ اور ہمارے احساسات ہی ہمارا مستقبل بنا رہے ہوتے ہیں۔ اگر آپ دن بھر پریشان یا خوف زدہ رہتے ہیں تو آپ وہی چیزیں اپنی زندگی میں مزید لا رہے ہوتے ہیں۔ آپ کے احساسات اور خیالات ہی آپ کی زندگی کی حقیقت بناتے ہیں۔ اسی لیے اگر کسی وجہ سے آپ کی صبح خراب ہو جائے تو اکثر پورا دن ویسا ہی گزر جاتا ہے، اور لوگ یہ نہیں سمجھتے کہ اگر وہ اپنی کیفیت میں تھوڑی سی تبدیلی لے آئیں تو نہ صرف ان کا دن بلکہ پوری زندگی بدل سکتی ہے۔ اگر آپ اپنا دن ایک اچھے احساس کے ساتھ شروع کرتے ہیں اور اسی مثبت کیفیت میں رہتے ہیں تو جب تک آپ اپنا موڈ خراب نہیں ہونے دیتے، آپ کشش کے اصول کے تحت ایسے حالات اور لوگوں کو اپنی طرف کھینچتے رہیں گے جو اسی خوشی کو برقرار رکھتے ہیں۔ اچھے دن، برے دن، امیر کا امیر ہونا اور غریب کا غریب رہنا، یہ سب اسی بات کا نتیجہ ہے کہ لوگ مسلسل ایک ہی طرح کے احساسات میں جیتے ہیں۔ آپ محسوس کریں کہ آپ صحت مند ہیں، محسوس کریں کہ آپ دولت مند ہیں، محسوس کریں کہ آپ کے ارد گرد محبت ہی محبت ہے، چاہے فی الحال ایسا نہ بھی ہو۔ پھر کیا ہوگا؟ یہ دنیا آپ کے اندرونی احساسات کے ساتھ ہم آہنگ ہو جائے گی، انہیں حقیقت کی شکل دے گی، کیونکہ آپ ویسا ہی محسوس کر رہے ہیں۔ آپ کے خیالات اور آپ کے احساسات ہی آپ کی زندگی کے خالق ہیں، اور یہ حقیقت کبھی نہیں بدلے گی۔ تو جس چیز پر بھی آپ اپنے احساسات یا آپ جن خیالات اور احساسات پر اپنی توجہ مرکوز کرتے ہیں، وہی آپ اپنی زندگی میں اپنی طرف متوجہ کرتے ہیں، چاہے آپ کو اس کی ضرورت ہو یا نہ ہو۔ یہ بات شاید فوراً سمجھ نہ آئے، لیکن اگر آپ اسے کھلے دل سے قبول کر لیں تو نتائج حیران کن ہوں گے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے خیالات نے اب تک آپ کی زندگی میں جو کچھ بھی پیدا کیا ہے، وہ آپ اپنی شعور میں تبدیلی لا کر بدل سکتے ہیں۔ اس زندگی میں آپ اپنی دنیا خود بناتے ہیں۔ یہ بہت ضروری ہے کہ آپ اچھا محسوس کریں، کیونکہ یہی اچھا احساس ایک سگنل بن کر باہر کی دنیا میں جاتا ہے اور مزید اچھی چیزوں کو آپ کی طرف کھینچتا ہے۔ جتنا زیادہ آپ اچھا محسوس کریں گے، اتنا ہی آپ ایسی چیزوں کو اپنی طرف متوجہ کریں گے جو آپ کو مزید خوشی دیتی ہیں، اور آپ ترقی کی سیڑھی چڑھتے جاتے ہیں۔ اگر آپ اداس ہوں تو آپ اسے بدل سکتے ہیں۔ اپنا پسندیدہ گانا سنیں، یہ آپ کی سوچ اور جذبات بدل دے گا۔ یا کسی خوبصورت چیز کے بارے میں سوچیں، کسی ایسے بچے کے بارے میں جس سے آپ محبت کرتے ہیں، اور بس اسی خیال کو اپنے ذہن میں قائم رکھیں۔ یقین کریں، آپ بہتر محسوس کرنے لگیں گے۔ یہ اصول آپ کے پالتو جانوروں پر بھی لاگو ہوتا ہے۔ وہ واقعی کمال کے ہوتے ہیں، کیونکہ وہ آپ کو